ଆଜି ଏହି କ୍ରମରେ ପାଲହଡ଼ା ବ୍ଲକ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟକୁ ଦୀର୍ଘ ଦୁଇ ଘଣ୍ଟା କାଳ ବିଜେପି କର୍ମୀଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଘେରାଉ କରି ରଖାଯାଇଥିଲେ ବି ସ୍ଥାନୀୟ ଗୋଷ୍ଠୀ ଉନ୍ନୟନ ଅଧିକାରୀ ପୂର୍ବ ସୂଚନା ପାଇ ସୁଦ୍ଧା फेरार हुन्छ अतिरिक्त गोष्ठी उन्नयन अधिक उप अधिक अफिसे नरहर्वोपरि उपजिल्लापा कर्यालयर अनुपस्थितिको नै विजेपि कर्मी म्यापक भङ्गारुजाइ उभय विजेपि कर्मी दीर्घ समय पर्यन्त धस्ताधस्ती घटना एठाका राजनैतिक को परगरम को गरिदिला प्राप्त खबरहरू प्रकाश बीजेपी नेता प्रशासन उपखंड प्रशासन प्रशासन प्रशासनको ଅଠର ତାରିଖରେ ପାଲହଡ଼ା ବ୍ଲକ ଘେରାଉ କରାଯିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଦେଇଥିଲେ ସୂଚନା ପୂର୍ବ ପ୍ରସ୍ତୁତି ଅନୁଯାୟୀ ଆଜି ପୂର୍ବାହ୍ନ ସାଢ଼େ ଏଗାରଟା ସମୟରେ ବିଜେପି ରାଜ୍ୟ ପରିଷଦ ସଭ୍ୟ ଅଶୋକ କୁମାର ମହାନ୍ତିଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ପରିସରରୁ ଏକ ବିରାଟ ପଟୁଆରରେ ବାହାରି ସହର ପରିକ୍ରମା କରି ଆସି ବ୍ଲକ୍ ଅଫିସରେ ପହଞ୍ଚି ସ୍ଥାନୀୟ ଗୋଷ୍ଠୀ ଉନ୍ନୟନ ଅଧିକାରୀଙ୍କୁ ଦାବିପତ୍ର ଦେଇଥାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ପାଲଡ଼ା ବ୍ଲକ୍ ଦୁର୍ନୀତିର ଗନ୍ତାଘର ପାଲଟିବା ଘଟଣା କାହାରିକୁ ବା ଅଛପା ନଥିଲା बा फसल वा फल्स बल र एक पेण्ठस्थल घटनाको विरोधी विजेपि र प्रश्नबाडको करिनो गरिनपरि स्थानीय गोष्ठी उन्नयन दिलीप कुमार बारा ग्राम सभा को फेराई बा फेरार फे फेार गोष्ठी उन्नयन अधिक बदलले हेलेबी अतिरिक्त गोष्ठी उन्नयन अधिक अफिस कर्याल उपस्थित कथा কিন্তু দিই জন যাক পদাধিকারী দেখা নমিবা প্রতবদলের অফিসর জৈনিক পিওন দাবিপত্র মাগিবা ঘটনা বিজেপি কর্মী মনোভ আসি ফলে

एडवोकेट तन्मय कुमार साहू बीजेपी जिला उपसभापति तथा वरिष्ठ नेता लिंगराज दास प्राक्तन ब्लॉक अध्यक्ष अजित कुमार प्रधान पालोडा बीजेपी मंडल सभापति पंचानन साहू खेमला मंडल सभापति धर्मेंद्र साहू खमार मंडल सभापति गौरांग साहू पवित्र नगर मंडल सभापति प्रहलाद सामल निजीगढ़ सरपंच शशिभूषण आचार्य जिला महिला मोर्चार शोभाघिनी प्रधान विशिष्ट बीजेपी नेत्री रंजिता नाथ बीजेपी अनुसूचित नेता विजय कुमार माझी प्रमुख बहु नेता सेवेत पालडा ब्लक्र पंचायत जय पाचशे कर्म एक घेराव कार्यक्रम समील होते